क्या होता है जब एक हुक्मरान खुद को खुदा समझने लगे? मैं है तुम्हारा खुदा हूँ। और क्या होता है जब उसके मुकाबले में हो सिर्फ एक नौजवान लेकिन साथ हो हक की ताकत? दुनिया की तारीख ने एक ऐसा मुकाबला देखा जिसमें एक बादशाह के पास लश्करे, ताकत और तख्त था और दूसरे के पास सिर्फ ईमान। ये कहानी है नमरूद और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की। रिवायत के मुताबिक बाबल का एक शहर जहाँ के लोग आसमान तक इमारतें बनाते, वहाँ का हुक्मरान नमरूद बिन कनान इतना मुतकब्बर कि कहता, मैं देता हूँ रोजी, मैं देता हूँ जिंदगी और मैं है तुम्हारा खुदा हूँ। एक दफ़ा उसके एस्ट्रोलॉजर ने उसे कहा, एक बच्चा पैदा होगा जो तेरे खुदाई के दावे को मिट्टी में मिला देगा। नमरूद ने हुक्म दिया, बच्चों की पैदाइश पर पाबंदी। मगर अल्लाह का हुक्म किसी हुक्मरान के अमर से नहीं रुकता। इस दौरान एक बच्चा पैदा हुआ, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। जवानी तक पहुंचते हुए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जिस दुनिया को देखा उससे सवाल किया, ये सारे खुदा पत्थर के क्यों हैं जिनको लोग खुद बनाएं फिर उनको सजदा करें? लोग कहते, चुप हो जा इब्राहिम, ये हमारे देवता हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम चुप रहते, लेकिन उनका दामन हक से भरा हुआ था। उनके अपने खानदान का काम बुतों की पूजा और तैयारी करना, ये सब उनको और भी बेचैन करता। नमरूद अपने पागल से खुदाई में घूमता रहता और लोग कहते, जिसने सर उठाया मौते। नाइंसाफी, जुल्म और हुकूमत का नशा उसके शाही मजलिस में मशहूर जादूगर और मशवराकार बैठते। नमरूद ईगो से भरा हुआ मुस्कुराता। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने देखा कि लोग एक ढोंगी मजहब के गुलाम बने हुए हैं, उन्होंने छुपकर बुतों को तोड़ दिया। शहर में हंगामा, लोग चीखते रहे और इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर शक हुआ, उन्हें कैद में डाल दी। नमरूद का गुस्सा अब फूट चुका था। अगर ये सच मानता है कि इसका रब उसकी हिफाजत करेगा तो देखते हैं। एक बड़ी आग जलाई गई, लोग दूर से देखते रहे, इतनी बड़ी कि आसमान में परिंदे तक जल गए। अवाम में से किसी ने दबी हुई आवाज में कहा, अगर बच गया तो तेरा दवा झोटा साबित होगा। नमरूद हंस पड़ा। आज मेरी ताकत को कोई शिकस्त नहीं दे सकता। उस पल जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया, आग ठंडी पड़ गई। लोग देखते रहे, आंखें फटी की फटी। नमरूद की गर्दन झुकी नहीं, लेकिन दिल में दरार पड़ चुकी थी। एक गुलाम ने खुलेआम कहा, अरे बच्चा, जिंदगी देने वाला तू नहीं। नमरूद ने चीख कर हुक्म दिया, इसको मार दो। अवाम चुप, लेकिन सच घरों में घुस चुका था। एक रात नमरूद अपने ताज के साथ सोना चाहता था। एक मच्छर उड़ा और नाक से दिमाग में घुस गया। रिवायत के मुताबिक उसका दर्द तोड़ने के लिए लोग उसके सर पर जूते मारे। वो चीखता, रोता, गिरता, मगर दर्द वैसे का वैसा ही रहता। एक हुक्मरान जो खुद को खुदा कहलाता था, एक मच्छर ने हरा दिया। ये था एरोगेंस का आखिरी इनाम, जिल्लत। ये बादशाह की बर्बादी नहीं, ईमान की जीत है। दुनिया की हर कुव्वत चाहे कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, गिरती जरूर है, लेकिन जो अल्लाह पर ईमान रखे उसको कभी जवाल नहीं होता। यहाँ से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जिंदगी का सफर शुरू हुआ। आग के मोजरे के बाद नमरूद का जुल्म और दुश्मनी बढ़ती गई। अवाम में खामोशी फैल चुकी थी, लेकिन दिलों में सवाल उठ चुके थे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी हज़रत सारा बाबल का शहर छोड़कर अल्लाह के हुक्म से निकल पड़े। शहर के दीवार के बाहर एक फौज खड़ी थी। फौज के सरदार ने कहा, हम डरते हैं कि वो वापस आए और बादशाह की हुकूमत उलट दे। मगर इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कदम अल्लाह पर भरोसा करते हुए मशरिक की तरफ बढ़ते गए। सफर लंबा, रास्ता सख्त, मगर रहमत कभी रुकती नहीं। मिस्र के हुक्मरान ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बुजुर्गी और शराफत देखी और उन्हें इज्जत के साथ हज़रत हाजरा अता की। यहाँ से एक नए रास्ते का आगाज हुआ, एक नई नस्ल का, जो आगे जाकर अल्लाह की इबादत की बुनियाद बनी। अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि हज़रत हाजरा और उनके छोटे बेटे हज़रत इस्माईल को ले जाओ एक ऐसी वादी में जहाँ कुछ नहीं था। तपती हुई धूप, रेत का समंदर, ना पानी ना इंसान। हज़रत हाजरा हैरान थी। हज़रत हाजरा एक माँ का दिल उदास मगर ईमान मजबूत, पानी की तलाश में सफ़ा और मरवा के बीच
توڑتی ہیں 7 بار۔ اچانک حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پیروں کے تلے زمین پھٹتی ہے اور پانی کا چشمہ نکل آتا ہے۔ یہیں سے زمزم کا آغاز ہوا۔ سال گزر گئے، حضرت اسماعیل علیہ السلام جوان ہونے لگے۔ زمزم کے چشمے کے آس پاس بستیاں بننے لگی۔ جو ویران تھا آج مکہ بن گیا۔ ابراہیم علیہ السلام واپس آئے اور دیکھا اللہ کا وعدہ پورا ہو چکا ہے۔ وہاں کے لوگ بولے، جس نے ہمیں پانی دیا وہی ہمارا رہنما ہے۔ مگر یہ صرف شروعات تھی۔ اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا، میرے گھر کی بنیاد اٹھاؤ۔ حضرت ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام پتھر رکھتے اور دعا کرتے۔ لوگ دور سے حیرت سے دیکھتے۔ آواز گونجی، لبیک اللہم لبیک لبیک لا جو قیامت تک گونجتی رہے گی۔ کعبہ مکمل ہوا مگر امتحان ابھی باقی تھا۔ ایک رات حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا، خواب جو پیغمبروں کے لیے حکم ہوتا ہے۔ جب ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں حکم ملا کہ اپنے پیارے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرو، عوام میں اس خواب کا ذکر ہونے لگا۔ مگر ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کی اطاعت اور اللہ پر بلند یقین، تو وہ مینا کی طرف روانہ ہوئے۔ اسلام کی بنیاد قربانی اور اطاعت۔ راستہ سخت لیکن دل صرف اللہ کی حکم پر مضبوط۔ سنت ابراہیمی کی بنیاد یہیں سے رکھی گئی۔ جب ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام ایک راستے پر تھے، اچانک ایک بوڑھا آدمی چالاک مسکراہٹ کے ساتھ حضرت ابراہیم کے پاس آیا۔ اس نے آواز لگائی، ابراہیم، یہ آواز تیری نہیں، بیٹا تمہارا، اور تم اس سے قاتل کرنے چالے ہو۔ وہ آدمی اور کوئی نہیں، شیطان تھا۔ ابراہیم علیہ السلام نے اسے پلٹ کر دیکھا اور غصے سے پتھر پھینکا۔ وہ بھاگ گیا۔ آج بھی ہم جب مینا میں جمرات پر پتھر مارتے ہیں، وہ اس پہلی جنگ کی یاد ہے۔ شیطان پھر آیا، اس بار حضرت حاجرہ کے پاس۔ حجرہ، تیرا شوہر دیوانہ ہو گیا ہے، اپنے ہی بیٹے کو مارے گا۔ حضرت حاجرہ کا جواب ایمان کی وجہ سے اتنا مضبوط کہ ایک آدمی کا ضمیر ہلا دے۔ انہوں نے کہا، اگر یہ اللہ کا حکم ہے تو حضرت ابراہیم کبھی غلط نہیں ہو سکتے۔ اور وہ شیطان پھر پتھر کھا کر بھاگ گیا۔ اب شیطان نے سوچا بچے کو بہکاؤ۔ وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس آیا اور بولا، تیرا ہے باپ تجھے مارنے جا رہا ہے، بھاگ جاؤ۔ لیکن حضرت اسماعیل علیہ السلام پیغمبروں کی نسل سے، جس نے بچپن سے ایمان دیکھا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا، اگر اللہ کا حکم ہے تو میں تیار ہوں۔ شیطان تیسری دفعہ بھی پتھروں کی بارش سے ذلیل ہو کر بھاگ گیا۔ مینا کے باہر کی اس جگہ پر جہاں مسلمان ہر سال جاتے ہیں، چھری چلتی ہے لیکن حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اللہ کے حکم سے کوئی نقصان نہیں پہنچتا۔ ایک دم آسمان سے ندا ہوتی ہے، اے ابراہیم، تم نے اپنا امتحان پورا کر دیا۔ ان کے سامنے ایک بڑا تگڑا سا دمبا رکھا ہوا تھا۔ قربانی کی سنت یہاں سے پیدا ہوئی، جس کی گونج قیامت تک رہے گی۔ اللہ کا حکم آتا ہے، ابراہیم، لوگوں کو بلاؤ حج کی طرف۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا، یا اللہ، یہاں تو کوئی نہیں۔ اللہ نے فرمایا، تم آواز بلند کرو، لانا میرا کام ہے۔ ابراہیم علیہ السلام ایک پہاڑی پر چڑھ کر اپنی آواز بلند کرتے ہیں، لبیک اللہم لبیک۔ زمین کے ہر کونے سے روح جوان ہو کر جواب دیتی ہے، لبیک۔ یہ آواز تب سے لے کر آج تک ہر سال مکہ میں گونجتی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی نے ہمیں سکھایا، آگ ٹھنڈی پڑ جاتی ہے، پیاس چشمہ بن جاتی ہے، قربانی رحمت بن جاتی ہے، شیطان ہمیشہ ہارتا ہے اگر صرف اللہ پر یقین ہو۔ ابراہیم علیہ السلام کا ایمان آج تک ہماری عبادت کا مرکز ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں ابراہیم علیہ السلام اور بیت المقدس کو نیکسٹ ایپیسوڈ میں ڈسکس کیا جائے تو ابھی سبسکرائب کریں۔